जिस शायर और जिस किताब पे मैं बात करने जा रहा हूँ उस शायर की ज़िंदगी गज़ल के साथ बसर होती हुई, खर्च होती हुई मैंने खुद देखी। शहज़ाद एक बड़ा टैलेंटेड शायर है और बहुत गहरी कमिटमेंट जो है वो तख्लीकी अमल के साथ रखने वाला। सफ़े के ऊपर सारे अयूब जो हैं वो सामने आ जाते हैं क्या बात है। शेर के। एक शेर ऐसा होता है कि उसके अंदर एक कॉन्टीन्यूटी ऑफ कम्युनिकेशन होती वाह। उर्दू गज़ल का क्राफ्ट का अहद है। है। जी जी, ये बात बड़ी शिद्दत से कही जा रही है कुछ एक डेढ़ अशरे से। मैंने कहा था ना सिंगल लेरल नहीं होता, तो वो किसी न किसी इमेज के साथ बात करता है। जब हम कोई भी मज़मून रास्त अंदाज में बयान कर देते हैं ना, तो वो सिंगल लेयर रह जाता है, उसकी तासीर देर पा नहीं होती। आदाब दोस्तों, सुखन में खुश आमदीद। मैं हूँ वकास अज़ीज़ और मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं हमारे अहद का एक बहुत बड़ा नाम, मुदब्बर नाम। और मैं क्या बात करूँ, मतलब शेर की बात करें, नक़्द की बात करें, ज़िंदगी की, सियासत की, सहाफ़त की, आप तमाम रवैये अगर सीखना चाहें, देखना चाहें तो वो हमें जलील अली साहब के यहाँ अपने पूरे करो फ़र्क के साथ माशाल्लाह दिखाई देते हैं। आज जिस शायर और जिस किताब पे मैं बात करने जा रहा हूँ उस शायर की ज़िंदगी गज़ल के साथ बसर होती हुई, खर्च होती हुई मैंने खुद देखी। मैं तो शायद उनके बहुत जूनियर्स में से था, लेकिन आली साहब के सामने उनका सफ़र आगाज़ हुआ। लहू के रेशम से जब छप कर आती है तो यकदम पिंडी इस्लामाबाद में और अदबी हलकों में एक बड़ी ताज़ा हवा के झोंके के तौर पर वो सामने आई। उस किताब के हवाले से भी और शहज़ाद अज़हर साहब के हवाले से भी आली साहब से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सर, बहुत मोहब्बत आपने वक्त दिया आज की नशिस्त के लिए। बहुत मोहब्बत, बहुत शुक्रिया। इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला शहज़ाद भाई को सेहत वाली ज़िंदगी, आफ़ियत वाली ज़िंदगी अता करें, आमीन। लहू के रेशम से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पूरा सफ़र आपके सामने है। शहज़ाद एक बड़ा टैलेंटेड शायर है और बहुत गहरी कमिटमेंट जो है वो तख्लीकी अमल के साथ रखने वाला। और यानी यूँ समझें कि शेर के साथ जीने वाला और शायरी से इंतहाई, यानी जैसे कहते हैं ना, शायरी कोई शौकन बर्दाश्त नहीं करती, टूट के तो इश्क करने उसने वाला। वाकई टूट कर शायरी के साथ इश्क किया। और इसी की वजह से हमने अपने सामने ग्रोथ देखी उसकी। और यहाँ मैं एक तासुर जो है उसका इज़हार करता चलूँ कि आम तौर पर हम शायरों की चुनिंदा गज़लें सुनते हैं मुशायरों में, और उन्हें भी पता होता है कि इस गज़ल पर दाद मिलेगी, इस पर सेंसिबल लोग जो हैं वो भी इसे सुनेंगे तो अच्छा तासुर लेंगे। तो जब उन लोगों का मजमूआ आता है तो कागज़ पर उन्हीं 3-4 गज़लों के सिवा बहुत कम कोई और नक्श ही नहीं उनमें मिलता। इजाफ़ा होता है वाह वाह वाह। और उसका इमेज ख़राब हो जाता है, कमज़ोर हो जाता है। बहुत कम ऐसा होता है कि कोई किताब जो है वो शायर के पहले से बने हुए इमेज में इजाफ़ा करे। तो ये मैंने जब प्रोग्राम हुआ था इस किताब का, रूनुमाई का, तो उसमें भी ये अर्ज़ किया था कि मुझे इस बात का एतराफ़ करना चाहिए कि जो शहज़ाद अज़हर साहब से बड़ा करीबी ताल्लुक़ रहा, उनकी गज़लें सुनते रहे, लेकिन जो तासुर समय था उनकी शायरी के बारे में, उनकी गज़लें सुनने के बाद, तो किताब पढ़ने के बाद उसने कई गुना इजाफ़ा हुआ। वाह। क्योंकि सफ़े के ऊपर सारे अयूब जो हैं वो सामने आ जाते हैं क्या बात है। शेर के। हम जब सुन रहे होते हैं तो हम किसी तरकीब के पीछे दाद दे जाते हैं, किसी इमेज के पीछे दाद दे देते हैं, किसी लफ्ज़ी सौत के पीछे दाद दे देते हैं, लेकिन पूरी सूरत में शेर को हम कागज़ पर देखते हैं। वाह। तो इस एतबार से मैं समझता हूँ कि वो बहुत कामयाब रहे हैं और उनका पहला जो मजमूआ है आया है सामने, वो ऐसा मजमूआ नहीं कि जिसे सिर्फ़ एक बार पढ़ कर जिसके अजायबात का अहाता किया जा सके। वाह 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 वाह। उसे बार बार पढ़ना चाहिए। और दूसरा एक यह है कि एक शायरी होती है कि उसका शेर आप सुनते हैं तो उसके साथ आप ज़्यादा देर लिव नहीं कर सकते। तो एक शेर ऐसा होता है कि उसके अंदर एक कॉन्टीन्यूटी ऑफ कम्युनिकेशन होती है। वाह। कि वो एक तसलसल इबलाग शुरू हो जाता है आपके अंदर,
اور اس کی کئی اور ڈائمینشن جو ہیں وہ واہ ہونا شروع ہو جاتی ہے، منکشف ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو وہ اسی سلیقے کے ساتھ شعر کہتا ہے جو سنگل لیرل نہیں ہوتا. آج یہ کہا جاتا ہے سر کہ یہ اردو غزل کا کرافٹ کا عہد ہے. جی. یہ بات بڑی شدت سے کہی جا رہی ہے کچھ ایک ڈیڑھ عشرے سے. سر جس طرح گزشتہ ایک ڈیڑھ عشرے سے بات مسلسل کہی جا رہی ہے کہ یہ جو غزل کا عہد ہے یہ کرافٹ کا عہد ہے، تو شہزاد اظہر کی جو کرافٹ ہے آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اسی کے حوالے سے ہم اصل میں بات کرنے جا رہے تھے کہ وہ میں نے کہا تھا نا سنگل لیرل نہیں ہوتا، تو وہ کسی نہ کسی امیج کے ساتھ بات کرتا ہے. جب ہم کوئی بھی مضمون راست انداز میں بیان کر دیتے ہیں نا تو وہ سنگل لیرل رہ جاتا ہے، اس کی تاثیر دیر پا نہیں ہوتی یا اس کے اندر کوئی نئی جہت پیدا نہیں ہوتی. جب علامتی سطح پر یا امیج کی سطح پر آپ اظہار کرتے ہیں تو آپ کی اپنی اپنی سائیکی سامعین کی جو ہوتی ہے، قارئین کی، وہ اس میں ایکٹیویٹ ہو جاتی ہے، متحرک ہو جاتی ہے. تو اس کے اندر پھر ایک کنٹینیوٹی آف کمیونیکیشن شروع ہو جاتی ہے. تو اس اعتبار سے وہ ایسی شاعری کو ہم خالص تخلیقی شاعری کہتے ہیں. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ان کی ان تمام لیئرز تک پہنچنے کے لیے آپ کو زیادہ غور سے، زیادہ گہرائی سے اور زیادہ توجہ سے وہ شاعری پڑھنی پڑتی ہے. اس کا حظ جو ہے وہ ایک دفعہ کی ریڈنگ سے ختم نہیں ہوتا. کیا ایک مخصوص تمثال کاری نظر آتی ہے آپ کو ان کے ہاں؟ وہ تو میں نے عرض کیا نا. اب دیکھیں کچھ چیزوں کا آدمی اپنی سائیکی کی وجہ سے عادی بھی ہو جاتا ہے. وہ بہت ساری ترکیبیں انہوں نے کم کے لفظ کے ساتھ بنائی ہیں. جی میں اسی طرف اشارہ کر کم رہا آمیز، کم نظر، کم. تو وہ اب جیسے ظفر اقبال کے ہاں دوبارہ کا لفظ آتا ہے ہوں کہ بھئی دوبارہ یہ ہوا، دوبارہ یہ ہوا، مکرر یہ ہوا. تو وہ اتنی بار آتا ہے کہ پھر وہ ایسا لگتا ہے کہ یار یہ شاید اس کا ہینگ اوور بن گیا، اسپیل بن کیا گیا. یہ کوئی شعوری اثر ہوتا ہے؟ بس وہ لذت لینا شروع کر دیتا ہے بندہ. تو اس سے بچنا چاہیے. مثلا میں سمجھتا ہوں کہ بڑے ظالمانہ طریقے سے اپنی شاعری کا آبجیکٹو مطالعے کرتا رہنا چاہیے. آپ کو ایک نظر ڈالتے رہنا چاہیے دوبارہ بار بار کہ کوئی چیزیں میں ریپیٹ تو نہیں کر رہا. کیا موضوعات شہزاد صاحب کے ہاں آپ کو اس کتاب میں ریپیٹ ہوتے نظر آئے؟ نہیں، موضوعات تو اتنے زیادہ مجھے ریپیٹ نہیں ہوئے جتنا اس طرح کی میں ایک آدھ ترکیب کا کہا ہے وہ ہوئی ہیں. تو موضوعات ان کے ہاں میں رول ہیں. لیکن ایک ان کا بھی مسئلہ موضوعات میں سے ایک ہے فن کے بارے میں اشعار کا کافی موجود ہونا. یہ اچھی بات ہے کہ یہ فن کے ساتھ کمٹمنٹ کا اظہار کرتی ہیں چیزیں. لیکن میں ایک دو اور بھی نوجوانوں سے یہ کہا کرتا تھا کہ بھئی آپ فن کے بارے میں شعر کہنے کی بجائے اپنے نئے نئے مضامین میں اپنی فنی مہارت کا اظہار کریں. کیا اس کی وجہ یہ تو نہیں کہ ان کے ہاں مطالعہ غالب آ گیا ان کی شاعری پہ؟ اثرات کوئی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں. اصل میں سائیکی کی بھی وجہ ہوتی ہے نا، ایک سپیل بنا لیتی ہے سائیکی آپ کی. صحیح. مطالعہ دیکھیں، مطالعہ کا اگر براہ راست اثر آئے نا تو پھر ہم شاعر کا نام نہیں لیتے، پھر اس شاعر کا نام لیتے ہیں واہ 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 جس کا اثر آتا ہے. واہ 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 سر بہت شکریہ آپ کا، آپ نے وقت دیا. بہت محبت. اور جیسا کہ علی صاحب نے کہا کہ لہو کے ریشم سے یہ ایسی کتاب نہیں ہے جسے ایک دفعہ آپ پڑھ کر رکھ دیں یا ورق گردانی اس کی کر کے رکھ دیں. یہ آپ کو ساتھ لے کر چلتی ہے اور آپ اسے بسر کرتے ہیں. یہ بسر کرنے والی شاعری ہے. تو شہزاد بھائی کو بہت مبارک ہو، اور میں دوستوں سے گزارش کروں گا کہ یہ کتاب جو ہے وہ لازمی منگوائیں جو نئے دوست ہیں اور اس کو پڑھیں تاکہ آپ کو ایک اچھے شاعر سے ملاقات کا شرف حاصل ہو. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.